अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज ये देखकर बड़ी खुशी हुई कि मुसलमान आज भी ज़िंदा हैं, अपने हक़ को बचाने के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। जब वक्फ़ बोर्ड के बिल को रिजेक्ट करने की बात आई तो जहाँ पर 50 लाख मेल भेजने की तादाद को देखा जा रहा था, लेकिन आज मुसलमानों ने अपने आप को साबित कर दिया और उन्होंने दिखा दिया कि हाँ, अभी हम ज़िंदा हैं। और अब तक जो तादाद हो चुकी है क्यूआर कोड को स्कैन करने की, वो 2 करोड़ से ऊपर पहुंच चुकी है। ये बहुत खुशी की बात है और बहुत मुबारकबाद हैं वो लोग जिन्होंने इस क्यूआर कोड को स्कैन किया और हुकूमत हिंद की जानिब मेल किया। और वही वो लोग भी जो कि जगह जगह कैंप लगाने के बाद क्यूआर कोड को स्कैन करा रहे हैं, मेल करा रहे हैं, वो भी बड़े मुबारकबाद लोग हैं। अगर इसी तरीके से मुसलमान ज़िंदा हो जाएं, इसी तरीके से मुसलमान अपने ईमान को, अपने विजदान को, अपने ईकान को अगर वो ज़िंदा कर लें, तो जितने भी बिल मुसलमानों के ख़िलाफ़ आ रहे हैं, जो भी हुकूमत हिंद मुसलमानों के ख़िलाफ़ कानून बना रही है, अगर इसी तरीके से वो अपनी आवाज़ को बुलंद करने लगें, तो कोई भी ऐसा कानून जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो, कभी वो लागू नहीं किया जाएगा, कभी भी वो पास नहीं किया जाएगा। लेकिन अब तक मुसलमान सोए हुए थे, अब तक मुसलमानों के अंदर वो जज्बा ईमानी बाकी न था कि वो अपने हक़ के लिए लड़ सकें। बल्कि जब अब बात आ रही वक्फ बोर्ड पर जो बिल पास हो रहा था उसको रिजेक्ट करने की, तो सब मुसलमानों ने बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लिया है। लेकिन अभी 35 करोड़ की आबादी में हिंदुस्तान के अंदर अभी सिर्फ 2 करोड़ लोगों के ही ईमेल आए हैं। आज जुमे का दिन है, अगर हम चाहें तो ये 35 करोड़ लोगों में अगर सब लोग इस मेल को सेंड कर दें, क्यूआर कोड को स्कैन कर दें, तो कम से कम हम आज ही का दिन है, हम 4-5 करोड़ आराम से कर सकते हैं। लेकिन हम सबको इस चीज़ पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। हर मसाजिद के अंदर, जितनी भी मसाजिद हैं, तमाम मसाजिद के अंदर ये आज होना चाहिए कि हर मस्जिद में क्यूआर कोड का सिस्टम आज ज़रूर होना चाहिए। और जितने भी लोग नमाज़ पढ़ने के लिए आएँ, जुमा अदा करने के लिए आएँ, वो सब के सब क्यूआर कोड पर स्कैन करें और ईमेल को ज़रूर सेंड करें। और जितना हो सके आपके घरों में सब के मोबाइल हैं, आज बच्चे बच्चे पर मोबाइल है, जितने भी मोबाइल तुम्हारे सामने हैं, सब मोबाइलों से क्यूआर कोड को स्कैन कर कर मेल ज़रूर करें। जितना ज़्यादा मेल हुकूमत हिंद के पास पहुँचेगा, जब वो इस मेल को देखेगी कि मुसलमानों के करोड़ों की तादाद में ये मेल आ चुके हैं, तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। और जो वो इस बिल को पास करने के लिए जा रही थी, अब वो इससे अपने हाथ को खींच लेगी, अब ये बिल पास नहीं किया जाएगा। लेकिन चाहिए ये कि हम सबको दिल से इस काम को करना है, क्योंकि हर किसी को मरना है। ये लड़ाई सिर्फ मुसलमानों की लड़ाई नहीं, बल्कि हर इंसान की लड़ाई है, हर मुसलमान की लड़ाई है। अगर तुम ये सोचकर छोड़ दो कि इसमें मेरा क्या फ़ायदा है, तो याद रखना हर किसी को मौत आनी है, हर किसी को मरना है। तो मरने के बाद इस दुनिया का माहौल ये है और दुनिया का तरीक़ा ये है कि कोई भी अपने घर के अंदर, चाहे बाप हो या बेटा, दफन नहीं करता, बल्कि हर किसी को कब्रिस्तान के अंदर ही दफन किया जाता है। अगर ये बिल पास हो गया तो फिर तुम कहाँ दफन होगे? इसलिए ज़रूरी है कि हम सब को अपनी मसाजिद को, अपने मदारिस को, अपनी खानकाहों को, अपने कब्रिस्तान को और जितनी भी वक्फ बोर्ड की ज़मीनें हैं, सबको हमें बचाना है। क्योंकि ये मसाजिद और ये मदारिस ये वही हैं कि जिन्होंने हमको मुसलमान बनना सिखाया, हमको कलमा पढ़ाना सिखाया कि हम कलमा कैसे पढ़ते हैं, हम अपने बच्चों को तालीम कहाँ से दिलाते हैं। ये सब चीज़ें हमको यहीं से हासिल होती हैं। अगर हमने इस पर तवज्जो न दी और सिर्फ इस चीज़ को इग्नोर कर दिया, तो फिर याद रखना कि आने वाली पीढ़ी तुम्हारी कलमा पढ़ने की हकदार नहीं रहेगी। उनको कोई कलमा पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, उनको कोई भी ऐसा सहारा नहीं मिलेगा जो शरीयत मुस्तफ़ा पर उनको सही तरीके से चला सके। इसलिए तुम्हारे ऊपर और हमारे ऊपर भी ज़रूरी है कि हम इस काम को ज़रूर करें। ये लड़ाई, ये हमारी तुम्हारी लड़ाई नहीं है
کہ میں تم سے کہوں کہ تم QR کوڈ کو اسکین کرو، یا تم مجھ سے کہو کہ میں QR کوڈ کو اسکین کروں، ہرگز نہیں، بلکہ یہ ہر مسلمان کی اپنی خود لڑائی ہے۔ اس کو چاہیے اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے اس کو چاہیے یہ کہ وہ خود اپنے اس QR کوڈ کو اسکین کر کر حکومت ہند کی جانب میل کو ضرور سینڈ کرے۔ اگر سب مسلمان اس طریقے سے کر لیں گے تو انشاءاللہ ہم سب کو پورا یقین ہے کہ یہ بل ہرگز پاس ہونے والا نہیں ہے۔ لیکن آج مسلمان بہت کھوئے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں کہ جو یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اگر یہ بل آ رہا ہے تو آنے دو، اس میں ہمارا کیا نقصان ہے یا ہمارا کیا فائدہ ہے۔ تو یاد رکھو کہ جس دن یہ بل پاس ہو گیا تو اس دن تم کو پتہ چلے گا کہ مرنے کے بعد تم کو کہاں دفن کرنا ہے۔ اس لیے یاد رکھو، اس کام کو ضرور کرو۔ جتنے بھی تمہارے دوست ہیں، احباب ہیں، سب کے پاس اس QR کوڈ کو ضرور اسکین کرو اور سب سے میل کراؤ، کیونکہ اگر آج تم نے یہ کام کر دکھایا تو کل حکومت ہند کوئی بھی ایسا مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کرنے سے عاجز رہے گی کہ مسلمانوں کے خلاف کوئی بھی قانون ایسا لایا جائے جو ان کے حق میں بالکل ان کے خلاف ہو۔ تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اتنے جاگرکتا دکھا دیں، اپنے آپ کو اتنا زندہ دکھا دیں کہ کوئی بھی اگر ایسا قانون ہمارے خلاف آتا ہے تو ہم اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ اگر کوئی ایسا قانون ہو جو سب کے حق میں ہو، پورے ہندوستان کے حق میں ہو، تو ہم اس قانون کو ماننے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن کوئی ایسا قانون آئے کہ جو صرف مسلمانوں کے لیے ہو تو ایسے قانون کو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم پہلے ہندوستانی ہیں، مسلمان تو یہ اپنی اپنی پہچان ہے، لیکن ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، ہم ہندوستانی ہیں۔ جو قانون سب کے لیے ہوگا وہی قانون ہمارے لیے بھی ہوگا، لیکن صرف ایک سمودائے کو دیکھ کر ایک الگ قانون نکال دینا، اس پر لاگو کر دینا، ہم اس چیز کے لیے بالکل تیار نہیں ہوں گے۔ آج جتنا بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، اسی طریقے سے جیسے کہ آج وقف بورڈ کے تعلق سے لوگوں نے اپنی آواز کو بلند کیا، حکومت ہند کے پاس میل کو سینڈ کیا ہے، اسی طریقے سے اگر ہر چیز کے خلاف جو کہ مسلمانوں پر اتیاچار ہو رہا ہے، موب لنچنگ ہو رہی ہے، طرح طرح کی مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، اگر ہر چیز کے اوپر وہ آواز اٹھانا شروع کر دے تو انشاءاللہ یہ حکومت ہند ان سب چیزوں پر ضرور پابندیاں لگائیں گی۔ لیکن ہم کو چاہیے یہ کہ ہم سب کو پہلے آج یہ کر دکھانا ہے۔ آج جمعے کا دن ہے، اس لیے ہم سب کو سب سے پہلے آج یہی کام کرنا ہے کہ QR کوڈ کو اسکین کر حکومت ہند کے پاس زیادہ سے زیادہ میل کو سینڈ کرنا ہے، تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ ہاں ہندوستان کا مسلمان ایمان والا ہے، زندہ ہے، اپنے حق کو چھیننا جانتا ہے، اپنے حق کو مانگنا جانتا ہے کہ کس طریقے سے اپنے حق کو لیا جاتا ہے۔ اس لیے آج جتنا ہو سکے، اب اور زیادہ 2 کروڑ ہو چکے ہیں، ابھی 2-3 کروڑ اور کرنے باقی ہیں، تاکہ 35 کروڑ کی آبادی میں 4-5 کروڑ تو ہم میل حکومت ہند کے پاس سینڈ کر ہی دیں۔ اس لیے ہم کو چاہیے آج خوب محنت کرنی چاہیے کہ جتنا ہو سکے اتنے میل سینڈ کریں، اپنی مساجد کے اندر ضرور اس چیز کا اہتمام کریں۔ آج جمعے کا دن ہے، جمعے کی نماز کے بعد میں میل پر ضرور توجہ دیں اور QR کوڈ کو ضرور اسکین کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اور اس ویڈیو کو آپ لوگ اپنے دوست و احباب کو خوب دبا کر شیئر کر دو اور سب تک یہ ویڈیو پہنچ جانی چاہیے۔ اور آج رات تک کا ہی وقت ہے، آج رات 12 بجے تک اتنے ای میل پہنچ جانے چاہیے کہ پورا سسٹم ہیک کر دو، پورے سسٹم کو ہلا کر رکھ دو۔ اتنے میل حکومت ہند کے پاس آج تم پہنچا دو۔ آج تمہاری ساخت کا سوال ہے، آج تمہاری پہچان کا سوال ہے، نہیں تو کل تمہاری پہچان کو ختم کر دیا جائے گا، کل تمہارے سارے سسٹم کو بند کر دیا جائے گا، کل تمہاری پہچان جو آج وقف بورڈ کے نام سے ہو رہی ہے، جگہ جگہ پر وقف بورڈ کی زمینیں موجود ہیں، ان سے آپ کی پہچان ہو رہی ہے، سب چیز کو کل نہیں تو ختم کر دیا جائے گا۔ اس لیے ہمارے تمہارے اوپر ضروری ہے کہ اس چیز پر ضرور توجہ دیں اور اپنے دوست و احباب کو اس ویڈیو کو دبا کر شیئر کر دیں اور ان سے بھی کہیں کہ جہاں تک ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کریں اور خوب QR کوڈ کو اسکین کریں اور جی میل کو حکومت ہند کے پاس سینڈ کریں۔ خدا حافظ۔